प्रेज़ द लॉर्ड। नाज़रीन ग्रामी, यीशु मसीह के बाबरकत पुरजलाल और बाकमाल नाम में आपकी खिदमत में इस्लाम पेश करता हूँ। और जिस तरह से आप जानते हैं कि इन दिनों में, इन अयाम में मुख्तलिफ़ जगहात पर मुख्तलिफ़ कुर्बानियाँ लोग करते हैं। एक बड़ी ईद यानी ईद उल अज़हा मनाते हैं। अहले मसीहियत में मुख्तलिफ़ लोग मुख्तलिफ़ सवालात करते हैं, कुर्बानी के ताल्लुक से भी और इसके गोश्त के ताल्लुक से भी। अभी इस वीडियो में हम सीखेंगे कुर्बानियों के ताल्लुक से। अज़ीज़ान ग्रामी, अगर हम बात करें सबसे पहले, तो पहली कुर्बानी जो हुई थी, पहली दफ़ा जब बर्रा या कोई भी जानवर जो ज़िबा किया गया था, वो ख़ुद खुदा की ज़ात ने किया था। जिस वक्त कायनात के पहले दो शख्सियात यानी मुक़द्दस आदम और हवा ने गुनाह किया, उन्होंने महसूस किया कि वो नंगे हैं। उस वक्त उन्होंने ख़ुद को दरख्तों के पत्तों से महफूज किया, अपनी बरहनगी को ढांपा। लेकिन जब खुदा उनसे गुफ्तगू करने के लिए आया, खुदा रफ़ाकत रखने के लिए, गुफ्तशनीद करने के लिए उनके पास आया, तो गो खुदा पहले भी जानता था। तब खुदा ने पहली दफ़ा वहाँ पर उनकी बरहनगी को ढांपने के लिए, पैदाइश की किताब 3 बाब उसकी 21वीं आयत में लिखा है कि खुदा ने उनको चमड़े के कुर्ते अदा किए। और ये पहला वाक़या था कि जब ज़मीन पर जानदार की, जानवर की कुर्बानी की गई। उसके बाद वाक़या आता है पैदाइश की किताब के 4 बाब का, जब हाबिल और काइन कुर्बानी लेकर खुदा के हुज़ूर में आते हैं। और ये दोनों शख्सियात मुख्तलिफ़ कुर्बानियाँ लेकर आते हैं। इनकी कुर्बानी इनके काम के एतबार से मुख्तलिफ होती है। चूँकि हाबिल एक चरवाहा था, इसलिए वो चर्बी और गोश्त यानी कुर्बानी करके एक मेंढे को ज़िबा करके खुदा के हुज़ूर में कुर्बानी लेकर आता है। और दूसरी तरफ दूसरा जो शख्स है वो है काइन, वो खेत का हासिल खुदा की हुज़ूर में लेकर आता है। फ्रांसिस एम यंग एक स्कॉलर हैं जिनका ये मानना है कि कदीम अयाम में दीगर जो जानवरों की कुर्बानी की तरह ही खेत के हासिल को भी उतनी ही वैल्यू दी जाती थी। और आज भी अगर आप देखें, खेत की कमाई जो होती है, खेत का जो हासिल है, फल, सब्जियां, अनाज, मै या दीगर चीज़ें, ये भी बहुत ही वैल्यू रखती हैं। लेकिन वहाँ पे पहली तो बात आपने इस बात को सुना होगा, क्योंकि काइन की कुर्बानी फल पर मुश्तमिल थी, खेत का हासिल था, और हाबिल की कुर्बानी में चूँकि चर्बी और खून था, इसलिए उसको खुदा ने कबूल किया। ये बात सच हो सकती है, लेकिन मैं मेरे अजीज़ों इसके साथ और भी बातें मिलाना चाहता हूँ। वो ये है कि जब खुदा के हुज़ूर में कुर्बानी लेकर हम आते हैं या कोई हदिया नजराना लेकर आते हैं, तो खुदा हमारी नीयत, हमारी सोच पर गौर करता है। इब्रानियों का मुसन्नफ़ 11वें बाब की 4 आयत में लिखता है कि हाबिल ईमान के साथ कुर्बानी लेकर आया था, और यही वो बात थी कि जो नीयत थी, जो इरादा था, वो बड़ा पाक था। आप उस बेवा को जानते हैं जिसने 2 दमड़ियाँ गले में डाली, लेकिन यीशु ने कहा कि इसने सबसे ज़्यादा दिया। और ये बात है इंटेंशन की, सोच की, नीयत की, इरादे की, अच्छी और पॉजिटिव सोच की। अहबार की किताब के अगर आप 7 अबवाब का मुताला करें, पहले 7 अबवाब का, तो वहाँ पे 5 बड़ी कुर्बानियों का जिक्र है। ऐसी कुर्बानियाँ जो यहूदी लोग या यहूदी कौम रोज़ाना या हफ्तावार या माहाना या सालाना या मुख्तलिफ औकात के लिए खुदा के हुज़ूर में गुजरानते थे। इन कुर्बानियों में सोख्तनी कुर्बानी, नज़र की कुर्बानी, सलामती का ज़बीहा, जुर्म की कुर्बानी और ख़ता की कुर्बानी शामिल थी। एक ऐसी कुर्बानी मैं आपके सामने रखता हूँ, इन कुर्बानियों में से एक ऐसी कुर्बानी का मैं जिक्र आपके सामने करने जा रहा हूँ जिसको मैंने आपके सामने पेश किया, यानी सोख्तनी कुर्बानी, बर्न्ट ऑफरिंग। अमूमी तौर पर इसको ज़िबा करके इसके गोश्त को जला दिया जाता था। बसा औकात इसमें से कुछ हिस्सा खाने के लिए भी रख लिया जाता था। ऐसी ही एक कुर्बानी का एक वक्त आया जब पैदाइश की किताब के 22वें बाब में खुदा ने अपने बंदा अब्राहम का इम्तिहान किया, एक बड़ा इम्तिहान। और खुदा ने अपने बंदा अब्राहम से कहा कि तू अपने दिल अजीज़ बेटे, उस बेटे की कुर्बानी कर जिससे तू बहुत प्यार करता है। और उस बेटे की कुर्बानी के लिए बाद में वो उसको लेकर 3 दिन की मुसाफरत तय करके कोहे मूरिया पहाड़ पर पहुंचा। ये वही जगह है जिसको हम टेंपल माउंट कहते हैं, यरूशलेम या अल-कुद्स का वो इलाका जहाँ पे सबसे पहले हैकले सुलेमानी, उसके बाद हैकले ज़ुरबाबल और फिर हैकले हेरोदीस तामीर हुई, जिसके बैरूनी हिस्से में आज मस्जिद अक्सा तामीर है। पहाड़ पर जाते हुए उस बच्चे के दिल में ये सवाल आता है, और वो बच्चा कहता है, ए बाप, सोख्तनी कुर्बानी के लिए लकड़ी भी मौजूद है, आग भी तेरे पास है, लेकिन वो बर्रा दिखाई नहीं देता जिसकी सोख्तनी कुर्बानी तूने पहाड़ पर गुजरानी है। अब ये सवाल था मासूमाना सा सवाल, जिसका जवाब शायद बहुत ही मुश्किल था, जिसका जवाब शायद मुकद्दस अब्राहम को अंदर ही अंदर खाए जा रहा था। वो 3 दिन की जो मुसाफरत थी, मेरे नज़दीक वो यीशु मसीह की 3 दिन की मौत को पेश करती थी। जब वो 3 दिन तकरीबन अदम हुआ था,
وہ مردہ حالت میں زندگی بسر کر رہا تھا۔ جب اس وقت اس کو یہ سوال کیا گیا کہ وہ برہ کہاں ہے، تو یہ انتہائی مشکل لمحہ تھا مقدس ابراہیم کے لیے، لیکن اس نے ایک جواب دیا۔ جب خدا نے اس کو کہا تھا اٹھ، اور وہ اٹھا۔ جب خدا نے اس کو کہا کہ چل پڑ، تو وہ چل پڑا۔ ہر ایک موقع پر اس نے خدا کی بات کو مانا۔ اب یہ وہ وقت تھا کہ اب بھی وہ کوئی ایسا ہی جواب دے جس سے خدا کے کلام کی، خدا کی بات کی مخالفت نہ ہو، اور اس نے ایسا ہی جواب دیا۔ میرے عزیزو، آپ اس جواب سے شاید واقف ہیں۔ تقریباً ہر مسیحی، ہر ایماندار اس جواب سے واقف ہے۔ وہ جواب ہے خدا خود مہیا کرے گا، خداوند خود مہیا کرے گا۔ اور ایسا ہوا۔ جس بات کا، جس ایمان کا اس کو بھروسہ تھا، اس کو خدا نے قائم رکھا، اور بالآخر خدا نے اس کو پھر وہ برہ مہیا کیا۔ اور جب وہ برہ مہیا کیا تو پھر اس مقام کا نام مقدس ابراہیم نے یہوہ یری رکھا، یعنی خداوند مہیا کرتا ہے۔ تو مقدسین کے لیے بڑی بابرکت بات ہے، جب وہ خدا کی پیروی کرتے ہیں تو یقیناً خدا پھر ان کو عزت بخشتا ہے، خدا ان کی دیکھ بھال کرتا ہے، خدا وعدوں کی توثیق کرتا ہے۔ اور یہاں پہ اہم بات میں عزیزو آپ کے سامنے رکھوں، اس سوال کو آپ کے سامنے رکھوں جو سوال مقدس اسحاق نے اپنے باپ سے کیا تھا۔ وہ سوال تھا کہ اے باپ، سوختنی قربانی کے لیے برہ کہاں ہے؟ جس کا جواب مقدس یوحنا رسول کی انجیل پہلا باب اس کی 29ویں آیت میں ہمیں ملتا ہے، جہاں پہ یوحنا اصطباغی یوں فرماتے ہیں، دیکھو وہ خدا کا برہ جو جہان کے گناہ اٹھا لے جاتا ہے۔ یوحنا اصطباغی اس بات کا اعلان کرتے ہیں کہ یہ شخص جو جسم لے کر زمین پر آ گیا، مولود مقدس خدا تعالیٰ کا بیٹا یسوع، یہ انسان کی نجات کے لیے قربان ہو جائے گا۔ یہ وہ یسوع ہے جس کے تعلق سے فرشتے نے کہا تھا تو اس کا نام یسوع رکھنا، کیونکہ وہی اپنے لوگوں کو ان کے گناہوں سے نجات دے گا۔ اسحاق کا جو افزی برہ ہے، دا پلپٹ بائبل کامنٹری کے مطابق ابائی بزرگان جن میں اوگسٹین، ایمبروز، ترتلیان اور کرسٹوسٹم، یہ سارے جو بزرگ تھے اس بات کے قائل تھے، اس بات کو مانتے تھے کہ یہ جو تصویر تھی جو کوہ موریا کے اوپر برہ مہیا کیا گیا تھا، یہ براہ راست یسوع مسیح کی تصویر تھی۔ وہ اس بات کو مانتے تھے کہ وہ برہ جو خدا نے پیش کیا تھا وہ اس جہان کے لیے اس نے پیش کیا تھا، جو آنے والے وقت کا پیش خیمہ تھا کہ اس جہان کے لیے خدا اپنے بیٹے کو پیش کر دیے گا۔ دیکھیں اس تصویر میں الہیاتی پہلو ہیں، چند الہیاتی پہلو ہیں۔ پہلی بات کہ خدا نے فرمانبرداری کے لیے اپنے بندے کو چنا اور اس کو حکم دیا، اور دیکھیں کتنی فرمانبرداری اس نے کی۔ ایسی ہی فرمانبرداری ہمیں یسوع مسیح کی زندگی میں بھی نظر آتی ہے۔ یہاں تک فرمانبردار رہا کہ موت، بلکہ صلیبی موت اس نے گوارا کی۔ اور دوسری بات کہ خدا اپنے بیٹے کو قربان کرتا ہے۔ وہ آزمائش تھی، امتحان تھا، لیکن در حقیقت وہ اپنے بیٹے کو قربان کرنے والا تھا۔ اور جس طرح اسحاق بڑی خاموشی کے ساتھ جا رہا تھا، یسوع نے بھی بڑی خاموشی کے ساتھ وہ سفر کیا۔ اور لکھا ہے مقدس یسایہ 53 باب میں بیان کرتے ہیں، جس طرح بھیڑ اپنے بال کترنے والے کے سامنے بے زبان تھی، بے زبان رہتی ہے، اسی طرح سے اس نے بھی منہ نہ کھولا۔ اور یسوع بھی انتہائی خاموشی کی عالم میں خود کو اس بڑے کام کے لیے پیش کرتے ہیں جس کے لیے وہ زمین پر آئے تھے۔ میں آپ کے سامنے ایک سوال رکھتا ہوں کہ اگر انسان گناہ کرتا ہے تو کون سزا پائے گا؟ بار کی کتاب کا مطالعہ کریں۔ عبادت گزار جو شخص تھا، یعنی جو قربانی گزرانتا تھا یا جو کاہن تھا، وہ اپنے ہاتھ جو تھا برے کے اوپر رکھتا تاکہ گناہ اس پر منتقل ہو جائیں اور پھر اس کو ذبح کیا جاتا تھا۔ اب دیکھیں کہ انسان خطا کرے اور اس کے بدلے میں جانور ذبح کیا جائے، یہ کیسا انصاف ہے؟ در حقیقت یہ ساری کی ساری قربانیاں یسوع مسیح کی بڑی قربانی کا پیش خیمہ تھیں۔ اور کیا انسان کی بخشش کے لیے کسی جانور کا خون کافی ہے؟ آئیے میں ایک حوالہ آپ کے سامنے تلاوت کرتا ہوں۔ پطرس رسول کا پہلا خط، اس کا پہلا باب، اس کی 18ویں اور 19ویں آیات میں آپ کے سامنے پڑھوں گا، جہاں پہ لکھا ہے، کیونکہ تم جانتے ہو کہ تمہارا نکما چال چلن جو تمہارے باپ دادا سے چلا آ رہا ہے، یہ وہ نکما چال چلن جو ہمارے اجداد بھی، آج کچھ لوگ اس لیے بھی توبہ نہیں کرتے، اس لیے بھی بپتسمے یا نجات کی طرف یا خدا کی طرف نہیں آتے کہ وہ سمجھتے ہیں کہ ہمارے جو بزرگ تھے تو پھر تو وہ جہنم میں چلے گئے۔ تو لکھا ہے جو تمہارا چال چلن جو تمہارے اجداد سے چلا آتا ہے، باپ دادا سے چلا آتا ہے، اس کی خلاصی سونے چاندی کے ذریعے سے نہیں ہوئی، بلکہ ایک بے عیب اور بے داغ برے، یعنی مسیح کے بیش قیمت خون سے۔ یسوع کا خون میرے عزیزو ہمیں ہر قسم کی ناراستی، ہر قسم کے گناہ سے پاک کرتا ہے۔ اور جب یسوع نے خون بہا دیا
तो फिर हमें किसी भी किस्म की और कुर्बानी की ज़रूरत नहीं है। अब देखें, अब्राहम के बेटे की कुर्बानी को बड़े वसी पैमाने पर मनाया जाता है। आज यहूदियों के पास हैकल तो नहीं है, यहूदी आज हैकल को तरस रहे हैं, और बड़े सारे मसीही भी दुआ करते हैं कि वो हैकल उनको मिल जाए। लेकिन याद रखें, मौलूद मुक़द्दस खुदा ताला के बेटे यीशु की कुर्बानी पर जब उसने सलीब पर नारा लगा दिया कि तमाम हुआ, नस्ल इंसानी की निजात का काम तमाम हुआ, उसका नारा, और उसके साथ ही जब हैकल का पर्दा ऊपर से नीचे की तरफ फट गया, तो वो इस बात का ऐलान था कि अब किसी भी किस्म की कुर्बानी की ज़रूरत नहीं है। यहूदी जो साला साल तरस रहे हैं ताकि हैकल बने, ताकि फिर से कुर्बानियाँ चढ़ाएं, ताकि फिर से नजराने लाएं, और दुनिया भर के लोग जो निजात तलाश कर रहे हैं, कुर्बानियों के वसीला से मखलसी चाहते हैं, अपने गुनाहों को किसी बर्रे पर डालना चाहते हैं, तो उन सब के लिए यह नवीद है, खुशखबरी है कि यीशु की कुर्बानी दुनिया की सबसे बड़ी कुर्बानी है। आइए यीशु पर अपने गुनाह लाद दें, आइए यीशु पर अपना सारा बोझ लाद दें, तो आप निजात पाएंगे। वाहिद रास्ता, वाहिद जरिया यीशु ही है। जिस तरह इसहाक अब्राहम का प्यारा बेटा था, उसी तरह लिखा है, खुदा ने दुनिया से ऐसी मोहब्बत रखी कि उसने अपना इकलौता बेटा बख्श दिया, ताकि जो कोई उस पर ईमान लाए हलाक ना हो, बल्कि हमेशा की ज़िंदगी पाए। अगर आप हमेशा की ज़िंदगी चाहते हैं, निजात चाहते हैं, जन्नत अल फिरदौस में जाना चाहते हैं, तो यीशु के पास आएँ। गॉड ब्लेस यू। थैंक यू।